जी नाजरीन, आप देख रहे हैं KNN न्यूज लाइव प्रोग्राम सियालकोट टैलेंट के साथ मैं हूं कायनात मलिक। आपको ले चलते हैं बराह रास्त सियालकोट साहूचक, जहां पर हमारे क्राइम रिपोर्टर जिशान दूर मौजूद हैं, जो कि हजरत इलामा पीर इरफान इलाही कादरी से खुसूसी गुफ्तगू कर रहे हैं। जी जिशान। नाजरीन कराम, आज हम मुल्क पाकिस्तान की अजीम रूहानी दरगाह सौचक शरीफ ज़िला सियालकोट में मौजूद हैं, जहां मज़ार पुरनवार हज़रत ख्वाजा सूफ़ी अल्लाह रखा शाह कलंदर। आज हम यहां के सज्जादा नशीन मुसन्नफ़ कुतुब कसीरा इलामा पीर इरफान इलाही कादरी के साथ मौजूद हैं। इलामा साहब से आज हम जानते हैं कि उनकी तबलीगी मसरूफियत क्या हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि तआला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका वसल्लम अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। बहुत शुक्रिया, मैं मशकूर हूँ KNN न्यूज़ की पूरी टीम का, जो आज यहाँ दरगाह मुक़द्दसा हज़रत ख्वाजा सूफ़ी अल्लाह रखा शाह कलंदर रहमतुल्लाह ताला अलैह पर हाज़िर हुए और इस दरगाह के पैगाम को लोगों तक पहुंचा रहे हैं। बात दर हकीकत ये है कि जो खानकाहें हैं ये रुश्द व हिदायत का सरचश्मा है और यहाँ से अमन व आश्ती का पैगाम दिया जाता है। और जहाँ के दरगाहों के जो खादिमीन हैं, जिन्हें आप सज्जादा नशीन कहते हैं, उनके लिए लाजिम यह है कि जो आवाम उनके पास आए उनको कुरान और सुन्नत की तालीम दी जाए। हमारी दरगाह का भी यही एक पैगाम है। मेरे जद्द आला हज़रत ख्वाजा सूफ़ी अल्लाह रखा शाह कलंदर रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो कि हज़रत अमीर मिल्लत मुजद्दद दीन व मिल्लत बानी पाकिस्तान हज़रत पीर सैयद जमात अली शाह साहब मुहद्दिस अलीपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मुरीद और ख़लीफ़ा थे। उसके साथ साथ आपको बड़ीला शरीफ से हज़रत ख्वाजा मोहम्मद हफ़ीज़ुल्लाह शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह और हज़रत ख्वाजा फ़कीर सूफ़ी मोहम्मद नकीबुल्लाह शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह नकीबाबाद शरीफ ज़िला कसूर और हज़रत बाबा जी रहमत अली शाह कादरी कलंदर रहमतुल्लाह ताला अलैह गुजरांवाला से फ़ैज़ हासिल था। तो ये जो हमारी दरगाह है, यहाँ जो ज़ायरीन आते हैं उनके लिए हमारा पैगाम है कुरान और सुन्नत का। उसमें हमारे क़िबला आलम फरमाया करते थे कि लव फॉर ऑल एंड हेटेड फॉर नार, मोहब्बत सब के लिए है, नफ़रत किसी के लिए नहीं। हम यहाँ अमन व आश्ती का पैगाम देते हैं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का पैगाम देते हैं, ज़िक्र इलाही, मोहब्बत मुस्तफ़ा और निस्बत औलिया, ये हमारा पैगाम है। हमारे यहाँ के सज्जादा नशीन मेरे वालिद गिरामी हज़रत ख्वाजा सूफ़ी एहसान इलाही साहिब दामत बरकातुहुल आलिया अल्हम्दुलिल्लाह ताला सुबह 9 बजे दरगाही नशिस्त पर जलवा फ़रोज़ होते हैं और फिर रात गए तक आप वहाँ तशरीफ़ फरमा रहते हैं। ज़ायरीन, मुरीदीन, मुतवस्सिलीन, मुहिब्बीन आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं और आप उनकी दिलजोई फरमाते हैं, उनके लिए दुआ फरमाते हैं, उनको रुश्द व हिदायत का पैगाम देते हैं। जहाँ तक मेरी बात है तो मैं इस दरगाह का अदना सा खादिम होने की हैसियत से मुल्क के तूल व अर्ज़ और अंदरून बैरून ममालिक में अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दीन हक़ के पैगाम के लिए शब व रोज़ कोशां रहता हूँ। हमारे यहाँ दारुल है, जहाँ के तुलबा को कुरान मजीद हिफ्ज़ करवाया जाता है। उसके साथ साथ वसी व अरीज़ जगह पे हम एक बहुत बड़ा इदारा तामीर कर रहे हैं, जहाँ तुलबा को कुरान और सुन्नत की तालीम दी जाएगी। तो दुआ है अल्लाह तबारक व तआला जितने ज़ायरीन आस्थानों पर आते हैं, सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे यहाँ कुछ तंग नज़री पाई जाती है, इसको नहीं होना चाहिए। ये जो मिज़ारात हैं ये उन लोगों के हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के पैगाम में गुजारी है, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी अपने शब व रोज़, अपनी दुनियादारी, अपनी जायदाद, अपनी औलाद के लिए नहीं गुजारे, बल्कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए गुजारी है। तो खालिक़ कायनात ने अजरुन गैर ममनून का वादा उनसे मुकम्मल फरमाया और फिर ज़ायरीन उनकी बारगाह में आते हैं और जब वहाँ आकर उस पाक अल्लाह के वली कामिल का वसीला खालिक़ कायनात की बारगाह में पेश करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उन पर अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमाता है। हमारे यहाँ सबसे बड़ी बात यह है, 2 चीज़ें हैं। एक तो ये कुआं है आब शिफा,
جہاں کے لوگ آ کر غسل کرتے ہیں۔ اس علاقے میں جب ہمارے حضور قبلہ عالم حضرت کلندر کبریا رحمت الرحمن جلوہ گر ہوئے تو پانی نہیں ملتا تھا۔ پھر آپ نے یہاں ایک کنواں کھدوایا اور اس کا پانی 27 فٹ پر ملا، جو کہ دوسرے پانی سے تھوڑا منفرد ہے، لذیذ ہے، اور آپ نے وہاں دعا فرمائی کہ اے میرے مالک، 10 محرم شریف کا دن تھا، آپ نے یہ دعا فرمائی، اللہ اس جگہ پر آ کر بیمار، بے اولاد، کسی قسم کا مریض 7 جمعرات متواتر غسل کرے اور 41 دن اس کا پانی پیے، اے میرے مالک اس کو شفائے کلی عطا فرمانا، اور جب اس پانی کا معاوضہ لیا جائے گا شفا ختم ہو جائے گی۔ تو آج تک ناظرین کرام جتنے احباب میرے اس پیغام کو سن رہے ہیں، الحمدللہ تعالی 50-55 سال سے جو ہے لوگ آتے ہیں وہاں غسل کرتے ہیں، رب کائنات ان کو شفا عطا فرماتا ہے۔ ہر جمعرات شریف کو دن 12 بجے سے لے کر نماز ظہر تک دعا ہوتی ہے، کثیر تعداد میں زائرین اس میں حاضر ہوتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کی جاتی ہے، محفل سما بھی ہوتی ہے۔ دوسری بڑی بات یہ ہے کہ یہاں لنگر شریف کا جو اہتمام ہے وہ ہمہ وقت رہتا ہے، 24 گھنٹے۔ ہمارے حضور قبلہ عالم حضرت کلندر کبریا رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جو بھی زائر آئے سب سے پہلے اس کو کھانا پیش کیا جائے، اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ یہ کھانا جو ہے، یہ طعام جو ہے، یہ لنگر غوث اعظم ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص عنایت سے چلتا ہے اور غیب کے خزانوں سے چلتا ہے، اور جو بیمار اس کو کھائیں گے اللہ ان کو شفا عطا فرمائے گا۔ تو اس لحاظ سے ہمارا جو درگاہ شریف پہ جتنے زائرین آتے ہیں، صبح 7 بجے دسترخوان لگ جاتا ہے اور نماز عشاء تک، اور پھر رات کو بھی اگر کسی وقت کو آیا تو اس کو سب سے پہلے کھانا پوچھا جاتا ہے، کیونکہ شیخ سعدی علیہ رحمہ فرماتے ہیں طریقت بجز خدمت خلق نیست، بتسبیح و سجادہ و دلک نیست، طریقت اللہ کی مخلوق کی خدمت کا نام ہے۔ یہی ہمارے بزرگان دین نے ان خانقاہوں پہ اللہ کی مخلوق کی خدمت کا جو سلسلہ شروع کیا، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو یہاں بھیجا، اور اللہ کے ولیوں نے اس محبت اور اخلاص سے لوگوں کو تبلیغ کی کہ اگر ایک بابا اجمیر کے ٹیلے پر آ کر بیٹھتا ہے تو 90 لاکھ کو کلمہ پڑھا دیتا ہے۔ بس یہی بات ہے کہ ہمارے بزرگ حضرت قبلہ عالم حضرت کلندر کبریا رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب اس بستی میں جلوہ گر ہوئے تو یہ بے آب و گیا تھی، یہاں کوئی فصلیں نہیں تھی، پانی نہیں تھا، لوگوں کی بھی بڑی پسماندگی تھی، اور پھر آپ قبلہ عالم یہاں تشریف لا کر آپ نے اس علاقے کو اللہ نے زرخیز بنا دیا آپ کی دعا سے، اور سب سے پہلے یہاں آپ نے نماز تراویح کا اہتمام فرمایا، اور اس وقت جو حافظ صاحب یہاں علی پور سیدہ شریف سے آیا کرتے تھے، وہ آپ کے مرید تھے، ان کی ڈیوٹی لگائی کہ آپ ہر روز آ کر نماز تراویح پڑھایا کریں گے، اور یہ 1970 کی بات ہے، 71 کی بات ہے، 72 میں ایسا رہا، 73 میں بھی یہی عمل رہا کہ وہ حافظ صاحب ہر روز علی پور شریف سے آتے، اور حضور قبلہ عالم اس دور میں خدمت دین کے جذبے کے تحت 10 روپے ان کو پیش کیا کرتے تھے، جب ان کا کرایہ جو ہے 10 پیسے لگتا تھا۔ تو ناظرین و حاضرین، اللہ کے ولیوں کی بارگاہ میں آنا یہ اللہ اور اللہ کے رسول کا فرمان ہے، اور ہم یہاں حاضر ہوتے ہیں، یہاں حاضر ہو کر اللہ کی بارگاہ میں اپنی دعاؤں کو پیش کرنا یہ اللہ کو بڑا مقبول عمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں آپ کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے، حاضرین کو یہاں تشریف لا کر حضرت کلندر کبریا رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے فیضان سے مالا مال ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کینن نیوز لائیو۔